बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। जिस तरह बहुत सारे लोग अपनी अपनी तशखीस किसी न किसी हवाले से अपनी अपनी महारत रखते हैं, इसी तरह हाथ शनासी पर भी बहुत सारे लोग अपनी अपनी महारत रखते हैं और इसी तरह मुख्तलिफ बीमारियों को तलाश करने की कोशिश करते हैं। तो ये ख़ास एक तरतीब से किया जाता है और इसी तरह जिस तरह के हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ अमराज का जब हम जायज़ा लेते हैं तो इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसे हम तलाश करके असल बीमारी तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। जिस तरह के हमने पहले भी बताया, जैसे कि ज़ुबान देखना, इसी तरह हाथ देखना और इसी तरह चेहरा देखना, इसी तरह आँखें देखना और इसी तरह मरीज़ की चाल ढाल देखना और इसी तरह बाल देखना, इसी तरह मुख्तलिफ़ अमराज को तलाश करने की कोशिश की जाती है। तो आज हम दोस्तों आर्जी तौर पर जो कि अलामात पैदा होती हैं, जैसे कि जिस्म में आर्जी अलामात पैदा हो जाते हैं जैसे गर्म मिजाज वाले आदमी में, तो इसी को हम आज बताएंगे कि ये कैसे आप तलाश कर सकते हैं। जिस तरह के एक बंदे ने बहुत सारी गर्म अद्वियात का इस्तेमाल किया और इसी तरह मुख्तलिफ ग़ज़ाएँ इस्तेमाल की जो कि गर्म एक हिद्दत रखती थी, एक गर्म जो कि उसकी तहरीक थी। तो इस हवाले से बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी हमें पहचान में बहुत सारी मुश्किल होती है। तो भाइयों, जब आप तवज्जो करेंगे और इस चीज़ को समझेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये आएगी। तो जितने भी बड़े नाम हैं हमारे उस्ताद इकराम में, सभी अपने अपने फ़न में एक अच्छा खासा मुकाम रखते हैं। तो ये तिब के हवाले से अगर आपको तशख़ीस सही आती है तो फिर समझ लें कि आपकी इज़्ज़त के डंके जो हैं वो दूर दूर तक बजेंगे और लोग आपको दूर दूर से मिलने आएंगे और दूर दूर से आपसे सीखने भी आएंगे। और बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि जो वो बंदा जो है वो नबश शनास है, वो बंदा देख कर बता देता है कि ये इसे मर्ज़ कौन सी है। अगर ये देखा जाए तो आज से तकरीबन 100 साल पहले या इससे कमोबेश कम साल भी कह सकते हैं कि 80-85 साल पहले, और इसी तरह लोगों ने बहुत इज़्ज़त कमाई, बहुत वक़ार कमाया। और इसी तरह एक तिब के हवाले से अगर एक तबीब का अगर किरदार देखा जाए तो बेशुमार लोगों ने नाम कमाया। और इसी हवाले से आजकल के तबीब के हवाले से देखते हैं तो मैंने बहुत सारे यूट्यूब चैनल देखे हैं और इसी तरह बहुत सारे ग्रुपों में भी देखा है। हर बंदा एक ही चीज़ का सवाल करता है कि जी मुझे कोई मुजर्रब मिल जाए, मुझे कोई ऐसा क़ुव्वत बा का नुस्खा मिल जाए। और बहुत सारे मैंने ऐसे यूट्यूब के चैनल भी देखे हैं कि इतनी गंदी फहाशा तस्वीरें लगाई जाती हैं और इसी तरह बहुत सारे लोग जो होते हैं वो बराह रास्त ऐसे ऐसे सवाल और जवाब कर रहे होते हैं कि मुझे तो ये तिब के हवाले से एक ऐसी बदनामी लगती है कि क्या कहने। लेकिन क्या किया जाए कि हर बंदा अपने एक स्टाइल को बयान करता है, जबकि हम एक मुसलमान हैं। और इस हवाले से अगर फिर कहते हैं कि जो लोग इस तरह की फहाशी बातें करते हैं और गलत बयानी करते हैं, तो मेरे भाइयों, जब कि अल्लाह ताला ने रिज़्क़ का वादा किया है, अल्लाह ताला ने रिज़्क़ देना ही देना, रिज़्क़ देना है और सब मौत भी देनी है, तो फिर इस जो कि एक बुरे तरीके से किसी फ़न को पेश करके उस फ़न की समझ लें कि जी एक गलत उसका इमेज लोगों तक पहुंचाना, तो ये अंबिया इकराम का विरसा है, ये औलिया इकराम का विरसा है। और ये अंबिया इकराम का विरसा है, इसकी इज़्ज़त वक़ार को बहाल रखना आप सबकी ज़िम्मेदारी, हमारी ज़िम्मेदारी। लेकिन इस पर इसी तरह बहुत सारे गलत जो कि एक तरीके से पेश किया जाता है, ये गलत बात है। तो ये हर दौर में होता रहा है, लेकिन ये नहीं कि तिब बहुत बड़ी चीज़ का नाम है और इस हवाले से तशख़ीस के हवाले से बहुत सारा काम करने वाला है इस पर। और मैं कहता हूँ कि इसके शोबे में अगर बेशुमार काम किया जाए तो फिर भी वो कम होगा। जिस तरह कि एक डॉक्टर के पास बहुत सारे एक मरीज़ जाता है तो सबसे पहले वो कोई काम नहीं करता, वो तशख़ीस का अमल दोहराता है कि आप इस तरह करें कि ये फ़लाँ जगह से टेस्ट करवा लाएं, अगर आपको ये मसला हुआ तो मैं ये दवाई दूंगा, अगर ये मसला हुआ तो मैं ये दवाई दूंगा। तो भाई, जब कि एक रिसर्च देखी जाए तो एक अंग्रेज़ की रिसर्च के ऊपर भी अगर बात की जाए तो वो भी लोग तशख़ीस को ही सबसे पहले अहमियत देते हैं। तो जबकि एक तिब का शोबा तशख़ीस के ऊपर ही खड़ा है तो फिर इसमें तशख़ीस की कमी क्यों?
اور یہ سوال ہے ان لوگوں سے جو کہ اس ویڈیو کو دیکھیں گے اور جو کہ ایک استاد الحکمہ کی حیثیت رکھتے ہیں، ان سے بھی یہ سوال ہے کہ ایسا کیوں کہ جب کہ ایک طب کے شعبے میں اگر آپ بڑی بڑی یونیورسٹیاں دیکھیں یا بڑے بڑے کالج دیکھیں جہاں پر یہ طب کی تعلیم دی جاتی ہے، تو سب سے پہلے وہ جو استاد اکرام ہوتے ہیں، وہ حکمہ حضرات جو ہوتے ہیں، وہ سب سے پہلے تشخیص پر ہی زور دیتے ہیں۔ تو اس لیے جب کہ ہم دوسروں کی بات کریں تشخیص کے حوالے سے، جب ہم تشخیص ہی صحیح نہیں کر سکیں گے تو امراض کا علاج کہاں سے ہوگا؟ تو اسی طرح جب تک آپ اس شعبے کو اچھا نہیں کریں گے، جب تک آپ اس شعبے پر غور نہیں کریں گے، آپ ایک نامی گرامی طبیب نہیں بن سکتے، آپ ایک نامی گرامی حکمہ حضرات میں سے نہیں ہو سکتے۔ تو بھائی یہ ایک چھوٹے سے چھوٹا ڈاکٹر بھی اگر تشخیص کا پہلا مرحلہ دہراتا ہے تو آپ کو بھی چاہیے کہ سب سے پہلے تشخیص کے بعد علاج۔ اور یہ بھی بات سچ ہے کہ بہت سارے لوگ میری اس بات سے ناراض بھی ہوں گے اور کچھ لوگ اعتراض بھی اٹھائیں گے، کچھ لوگ اس میں کہیں گے کہ یہ ایک بڑا بنا بیٹھا ہے، یہ ہے وہ، بہت ساری باتیں کریں گے، لیکن بات تو سچی ہے، بات سچ جو کہنی ہے وہ کہی جانی ہے، اور اس حوالے سے لوگوں کی اس بات کی سمجھ بھی آنی چاہیے۔ تو پیارے بھائیوں، جب تک آپ لوگ اس شعبے کو ترقی نہیں دیں گے تو دوسرا کوئی بھی ترقی نہیں دے گا۔ یہ تمام حکمہ حضرات دیکھ رہے ہیں اور کچھ لوگ راستہ بند کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، اور اسی حوالے سے اسی چینل پر بہت سارے لوگ جو اس ویڈیو کو، جو میری ویڈیو کو پسند بھی کرتے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ بندہ ایسا ہے تو ایسا ہے۔ حق کی بات کرنے سے کبھی نہیں ڈرنا چاہیے۔ یہ بات سچ ہے کہ جس شعبے میں علم کی ترقی کا کام رک جاتا ہے تو وہاں جو معاشرہ یا جو بندہ اس کے نیچے یا اس کے زیر اثر کام کر رہا ہوتا ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے۔ تو ہمارے مہارت اسی میں ہے، ترقی اسی میں ہے، جب آپ تشخیص کو بہتر کریں گے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر اسے گرمی خشکی ہے تو میں اسے کیا دوں گا، اگر اسے گرمی تری ہے تو میں کیا دوں گا، اگر سردی خشکی ہے تو میں اسے کیا دوں گا، اور اسی طرح اگر سردی تری ہے، تری سردی ہے تو میں اسے کیا دوں گا۔ تو جب تک آپ لوگ اس بات کو نہیں سمجھیں گے علاج ناممکن ہے، جب تک آپ اس کی غذا کو نہیں سمجھیں گے یہ نامکمل ہے۔ آپ جب تک ان باتوں کو اچھے طریقے سے ذہن میں نہیں بٹھائیں گے تو آپ ایک مکمل طور پر طبیب کے حوالے سے کام نہیں کر سکتے۔ تو برائے کرم اپنا قیمتی ٹائم کوشش کریں کہ آپ تشخیص پر، میرے کہنے پر آپ کم از کم 2 سے 3 ماہ تک مسلسل آپ مختلف استادوں کی جو تشخیص پر کتابیں لکھی ہیں وہ پڑھتے جائیں تو آپ کو 3 ماہ میں اس قدر مہارت ہو جائے گی کہ آپ خود ہی کہیں گے کہ یہ کتنا بڑا کام ہے اور یہ کتنی آسانی سے جو مشکل نظر آ رہا تھا وہ کتنا آسان ہو گیا۔ تو یہی گزارش ہے دوستوں سے۔ آج دیکھیں کہ ایک بندہ جو کہ یورپ کی ریسرچ ہے، وہ مختلف ایک بھنڈی کے حوالے سے، ایک سبزیوں کے حوالے سے ایسے چارٹ پیش کر رہے ہیں کہ جو کہ انتہائی خوشی ہوتی ہے مجھے کہ یار یہ کیا کہنے۔ ابھی پچھلے دنوں کھجور کے حوالے سے بات کی تھی، اسی طرح مختلف مشروبات کے حوالے سے بات کی تھی۔ ہمیں ایک اگر کھانا کھاتے ہیں، جس طرح کہ ہم روزمرہ کی زندگی میں جس طرح کہ ہم سبزیوں کا استعمال کرتے ہیں، تو یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ان میں کون سے وٹامن ہوتے ہیں، وٹامنس ہیں، اور اسی طرح کون سے اس میں نمکیات ہیں، اور کون سی چیز ہماری باڈی کے لیے اچھی ہے، اور اسی طرح کون سی چیز ہمارے لیے تکلیف کا باعث بنتی ہے۔ تو اس میں بہت ساری مہارت حاصل ہوتی ہے اور بہت سارے لوگ اسے نئے طریقے سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو گزارش یہی ہے کہ آپ کوشش کریں، اور انشاءاللہ تعالی آنے والی ویڈیو میں بہترین طریقے سے میں سکھانے کی کوشش کروں گا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو ایک مہارت حاصل ہوگی۔ تو اسی طرح آپ پاک ہربل سپورٹ چینل کو سبسکرائب، شیئر اور لائک ضرور کیجئے، اور اسی طرح اسے دوسرے دوستوں تک پہنچانے کی بھی کوشش ضرور کیجیے۔ باقی آپ کو اگر میری کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت، معافی، اور اسی طرح کوشش کرتے رہیں کہ علم کی ترقی کے لیے اپنا اہم کردار
ادا کرتے رہیں تاکہ دوسرے لوگ آپ سے مستفید ہوں، آپ سے کچھ نہ کچھ فائدہ حاصل کریں، کچھ نہ کچھ آپ سے نیا سیکھیں۔ ہر روز نیا کچھ کرنے کی کوشش کریں، نیا کچھ سوچنے کی کوشش کریں اور نیا مقام حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔